अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आप ये वीडियो देखें। क्या कह दिया ਤੁਹਾਡੇ ਦਰਬਾਰਾਂ ਤੇ ढोल बजते फलां होता है ढिमका होता है। मां का पुत्र मैदान छोड़ के भाग नहीं, दलील से बात कर। ये तुम हरियां बांधते हो, पगड़ियां चिट्ठियां बांधते हो, तुमने अभी 7 रंग शुरू कर दिए हैं। अच्छा मैं कहा फिर मिलाद शरीफ के झंडे लगाते हो। मैं कहा माशाल्लाह, जल्दी जल्दी साड़ काट ताकि मुझे पता चले तुझे कसर क्या है। तवज्जो मेरी तरफ रखे सूफी साहब, सामने बैठ के कैलेंडरी नहीं करनी, किसी ने इशारे दी इजाजत नहीं। मेरा साथ दें, थोड़ा सा नाराज ना हो। बहुत नाजुक सूरत हाल है। मैंने कहा फिर लो जी झंडे लगते हैं, फलां होता है ढिमका होता है। मैंने कहा बेटा नाराज ना हो, तो तुझे एक बुनियादी बात बताऊंगा कि 10। मैंने कहा तेरा हमारा जो इख्तलाफ है ना, वो ना झंडियां दा है, ना झंडियां दा है, ना लाइटां दा है, ना चिट्टियां पगड़ियां दा, ना हरियां दा, ना लाल दा, ना कालियां दा, ना दाड़ियां लम्मियां दा, ना छोटियां दा, ना हाथ इत्थे चुकन दा, ना इत्थे ना इत्थे ना इत्थे। ये इख्तलाफ नहीं। मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल वाह के बैठ, ये हमारा तेरा इख्तलाफ नहीं। कौन भौंक रहा है ये बदतमीज? इख्तलाफ ये नहीं है झंडे लगाने है कि नहीं, इख्तलाफ ये नहीं है 11वीं करनी है कि नहीं, इख्तलाफ ये नहीं है चिट्ठी सारी पढ़नी है कि नहीं, इख्तलाफ ये नहीं है दाढ़ी बड़ी है छोटी है कितनी है, इख्तलाफ ये नहीं है कि तू क्या कर। इख्तलाफ और है, तेरा एतराज और है। ओके वो कैसे? मैंने कहा तेरा हमारा इख्तलाफ सिर्फ ये है, और तुम गुस्ताखे रसूल हो, हम मुहिब्बे रसूल हैं। दोस्तों वीडियो आपने देखी है। गालियों वाली सरकार समर अब्बास कादरी कहता है कि मुझे एक वहाबी ने कहा कि मज़ारों पर ढोल क्यों बजते हैं, मीलाद पर झंडियां क्यों लगाई जाती हैं, और इसी तरह की उसने एतराज़ात किए और गला फाड़ फाड़ कर लोगों से दाद ले रहा है और अपनी बात को मनवाना चाह रहा है। लोगों के सामने अपने आप को बब्बर शेर साबित करना चाह रहा है कि मैंने बब्बर शेर बनकर उसे जवाब दिया। उस वहाबी की मैंने बोलती बंद कर दी, लेकिन यहाँ पर इसने बेवकूफ़ी की हद कर दी है। यहाँ पर ये चैंपियन बनना चाहता था, मैंने वहाबी को ऐसे जवाब दिए और मैंने उसका मुंह बंद कर दिया। जब उसने मुझ पर एतराज किया कि तुम मिलाद पर झंडियां लगाते हो, इसका क्या सबूत है, या तुम्हारे दरबारों पर ढोल बजता है, इसका क्या सबूत है, बजाय इसके कि ये कहता कि मैंने सारी दलीलें देकर उसका मुंह बंद कर दिया, आगे से कहता है कि मैंने उसको बोला कि तुम्हारा और हमारा इन बातों पर तो इख्तिलाफ ही नहीं है। हमारा जो बड़ा इख्तिलाफ है वो सिर्फ और सिर्फ ये है कि तुम गुस्ताख रसूल हो और हम मुहिब्बे रसूल हैं, यानी कि हम आशिक़े रसूल हैं और तुम गुस्ताख रसूल हो। गालियों वाली सरकार समर अब्बास कादरी ने उसको ये जवाब दिया और नीचे से लोग वाह वाह करके सुभान अल्लाह कहकर उसे दाद दे रहे हैं। सबसे पहली बात तो यह है कि नाइंसाफ़ी तो इस अवाम ने भी की है जो नीचे से सुभान अल्लाह कह रही है। वहां से एक आदमी उठकर खड़ा हो जाता और कहता कि यहाँ पर चैंपियन तो बन रहे हो, लेकिन उसके सवालों का जवाब क्यों नहीं दिया, उसको दलील क्यों नहीं दी। ये सारे काम जो हम करते हैं आखिर उसकी कोई दलील तो होनी चाहिए, कुरान और सुन्नत में उसका कोई जवाज तो होना चाहिए। लेकिन सारी अवाम में से एक आदमी ने भी इंसाफ करते हुए इसका गिरबान नहीं पकड़ा। दूसरी बात यह है कि गालियों वाली सरकार समर अब्बास कादरी साहब को मैं कहना चाहूंगा, अगर आपके अंदर थोड़ी सी गैरत होती तो आप उसके सवालों के जवाब देते, बजाय इसके कि उस पर गुस्ताख रसूल का फतवा गाड़ देते। ऐसे कि मैं इन कबर चट मुशरिकों को गुस्ताख रसूल कहता हूं, तो मुझसे कोई पूछे कि ये कैसे गुस्ताख रसूल हैं, तो मेरे पास दलील है कि ये कैसे गुस्ताख रसूल हैं। मैं कहूंगा कि इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर एक सुन्नत के मुकाबले में बिदअत को ईजाद करके पैगंबर से मुखालफत की है। पैगंबर के सबसे बड़े गुस्ताख ये हैं। और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी सारी नबवी जिंदगी में तौहीद की दावत दी है और इन लोगों ने तौहीद को छोड़कर शिरक वाला रास्ता अपना लिया है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सारी जिंदगी यही दावत दी है कि अल्लाह के अलावा कोई इला और मुश्किल कुशा नहीं है, लेकिन ये अपनी हाजात दरबारों वालों और कब्रों वालों के सामने पेश करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुखालफत करते हैं, तो इसलिए ये गुस्ताख रसूल हैं। कब्रें पक्की करने से अल्लाह के नबी ने मना फरमाया, ये सारी कब्रें पक्की करते हैं और बड़े बड़े मज़ार बनाते हैं। उसके अलावा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कब्र पर मुजावर बनकर बैठने से मना फरमाया कि दरबारों पर बड़े बड़े मुजावर बैठे होते हैं और बड़े बड़े चंदे बाक्स पड़े होते हैं और लोगों से चंदा वसूल करते हैं, लोगों के ईमान के साथ खिलवाड़ करते हैं। इनसे बड़ा गुस्ताख रसूल कौन हो सकता है जो दूसरों को गुस्ताख रसूल कहते हैं। दलील नाम का लफ्ज़ ऐसे लोगों के मजहब में मौजूद ही नहीं है। मुसलमान तो दलील का मुतालबा करता है, अगर कोई बात करे तो उस पर दलील देता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान है या अल्लाह के कुरान का ये फरमान है। अल्लाह ताला ने कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाया, कुल ला यअलमु मन फिस
السماوات والارض الغیب الا اللہ کہ اے نبی فرما دیجئے، اعلان کر دیجئے کہ جو کچھ بھی آسمانوں اور زمینوں میں پردے کے اندر ہے، غیب کے اندر ہے، وہ جاننے والا صرف اور صرف اللہ تعالی ہے۔ لیکن ان لوگوں نے پیغمبر کی مخالفت کرتے ہوئے یہ کہنا شروع کر دیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم علم غیب جانتے ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے لا عالم الغیبہ کہ میرے پاس غیب کا علم موجود نہیں، اگر میرے پاس غیب کا علم موجود ہوتا تو میں کئی بھلائیاں حاصل کر لیتا۔ اگر یہ قرآن کی آیت نہ ہو، اگر یہ قرآن کی آیت کا مفہوم نہ ہو، جو چاہے مجھے سزا دے سکتے ہیں۔ جب اللہ کے نبی خود اعلان فرما رہے ہیں، ان کی یہ تعلیم ہے اور اللہ کے قرآن کا فیصلہ ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا اعلان ہے کہ میں غیب نہیں جانتا، تو پھر پیغمبر کی مخالفت کرتے ہوئے یہ کہنا نہیں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم علم غیب جانتے ہیں، تو پھر آپ بتائیں کہ گستاخ رسول کون ہے؟ تو یہ تو ویسے ہی توحید پرستوں کو گستاخ رسول کہہ کر ان پر فتویٰ گاڑ دیتے ہیں۔ عالم دین کی ویڈیو میں آپ کو دکھانے والا ہوں جو اسی علم غیب پر بات کر رہے ہیں، اور پوری کی پوری بریلویت کو وہ چیلنج کرتے ہیں کہ میں تو آیت دکھا رہا ہوں اور 20 آیات دکھا سکتا ہوں، تم ایک آیت مجھے علم غیب پر قرآن مقدس سے دکھا دو، میں ساری زندگی تمہارا غلام بن جاؤں گا۔ آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں۔ عالم الغیبہ میرے محبوب پیغمبر اعلان کر دو کہ میں تم سے نہیں کہتا کہ میرے پاس رب کے خزانے ہیں اور نہ میں غیب جانتا ہوں، یہ قرآن مقدس کی آیت ہے، لفظ علم کا بھی لفظ غیب کا بھی بات امام الانبیاء کی رب کی کتاب کہتی ہے۔ اے امام الانبیاء حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان اقدس سے کائنات کے سامنے اعلان کر دو لا عالم الغیبہ، میں غیب دان نہیں ہوں، میں عالم الغیب نہیں ہوں، میں ہر وقت ہر ایک کی جاننے والا نہیں ہوں۔ پوری کائنات کی بریلویت پنڈی سے لے کر بریلی تک اگلے پچھلے سارے جمع ہو جائیں، اجمعوا شرکاءکم، اگلوں کو لے آؤ، پچھلوں کو لے آؤ، بڑوں کو لے آؤ، گدیوں والوں کو لے آؤ، گدیوں والوں کو لے آؤ، سب کو جمع کر دو۔ صرف مطالبہ پوری کائنات کی بریلویت مل کر صرف ایک آیت قرآن مقدس کی جس میں لفظ علم کا بھی ہو، لفظ غیب کا بھی ہو، اور اللہ کے محبوب کے لیے اس کو ثابت کر دیا گیا ہو، اس بات ہو کعبہ کے رب کی قسم ساری زندگی کے لیے تمہارا غلام بن جاؤں گا، لیکن یہ آسمان گر سکتا ہے، سورج اپنی روشنی چھوڑ سکتا ہے، زمین اپنی جگہ بدل سکتی ہے، نہ ٹوکا اور نہ ٹوکے کی اگلی اور پچھلی نسل سے اس قسم کی آیت لائی جا سکتی ہے، نہ لائی ہے، نہ قیامت کی صبح تک لائی جا سکتی ہے۔ اور میں 20 آیات دکھاؤں گا، 20 آیات۔ کہیں اللہ فرماتے ہیں کل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ، اور اس کا معنی اس نے کیا جس کو ام المومنین کہا جاتا ہے۔ ام المومنین بخاری مسلم، بخاری میں بھی مسلم میں بھی دونوں میں حدیث موجود ہے۔ ام المومنین فرماتی ہیں من حدثک انہ یعلم الغیب وفی روایت انہ یعلم ما فی غد فقد عازم علی اللہ الفریہ۔ فرمایا وہ لوگو من حدثکا، کوئی ملا تمہیں بتائے، کوئی پیر بتائے، کوئی بڑا بتائے، کوئی چھوٹا بتائے کہ اللہ کے محبوب ہر غیب کو جانتے ہیں یا ہر آنے والی گھڑی کے علم کو جانتے ہیں، فرمایا فقد عازم علی اللہ الفریہ، اس نے میرے رب پہ بہتان باندھا ہے، جھوٹ باندھا ہے۔ اور اللہ فرماتے ہیں ومن اظلم ممن افترى علی اللہ کذبا، اس سے بڑا پاپی، بڑا کافر، بڑا ظالم کون ہے جو رب پہ جھوٹ باندھے۔ تو ام المومنین فرماتی ہیں آگے دلیل، فرمایا لِأَنَّهُ يَقُولُ، اس لیے میرا رب فرماتا ہے قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهُ۔ قرآن مقدس کی یہ آیت بتا رہی ہے، ام المومنین مانا کر رہی ہیں کہ اس کائنات کے اندر کوئی بھی غیبوں کو جاننے والا نہیں، غیب جاننے والا کون؟ مولانا صاحب کی ویڈیو آپ نے دیکھی ہے، حق پر مبنی بات انہوں نے کی، قرآن مقدس کا انہوں نے حوالہ دیا، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا انہوں نے حوالہ دیا، لیکن ان لوگوں کے پاس نہ قرآن سے کوئی دلیل ہے،
اور نہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے فرمان سے کوئی دلیل موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ انہیں شرک سے نکال کر توحید کے رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔